एक पुराने ज़माने का लंबा सा हॉल था। उसमें कुछ पुराना फर्नीचर पड़ा हुआ था और उस हॉल में मौजूद थे अमेरिका के बानी जॉर्ज वॉशिंगटन और उनके कोई तहरीक आज़ादी के साथी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अचानक जॉर्ज वॉशिंगटन ने ये बात कहकर बम फोड़ दिया कि अब मैं घर चला जाऊंगा। तो पहले तो उनके साथी एक दूसरे की तरफ हैरत से देखने लगे और फिर उन्होंने कहा कि सर, अभी सिर्फ 8 साल हुए हैं मुल्क आज़ाद हुए आप कैरी ऑन करें। तो वॉशिंगटन ने मुस्कुराते हुए कहा था कि नहीं, जो भी शख्स आए वो 8 साल सदर रहे, 4 साल के लिए मुंतखब हो, अगर अवाम उसे पसंद करती है तो फिर 4 साल के लिए मुंतखब हो, लेकिन नॉट मोर देन 8 ईयर्स, 8 साल से ज़्यादा नहीं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि 8 साल से अगर ज़्यादा हो गए तो वो तमाम इंतज़ामी मामलात में अपने स्टूजेस बिठा देगा, अपने पपेट बिठा देगा, अपने टट्टू बिठा देगा, फिर वो सारे निज़ाम को उंगलियों पे नचाएगा। अगर वो सदर ना भी रहा तो वो रियासत में फ़ायदे हासिल करेगा। ये बात कहते हुए जॉर्ज वॉशिंगटन ने 8 साल मुकम्मल किए और फिर हमेशा के लिए चले गए। उससे लेकर आज तक अमरीकी सदर जब 8 साल पूरे कर लेता है तो फिर वो गुमनाम हो जाता है, फिर घर चला जाता है। आप जॉर्ज वॉशिंगटन के फ़लसफ़े को मुलाहिज़ा करें और ज़रा निगाह डालें इस खुदा की बस्ती पर कि जिन लोगों को 30-30 साल हो गए हैं, जिन लोगों को 35-35 साल हो गए हैं, पुलिस उनकी ग़ुलाम है, ब्यूरोक्रेसी उनकी ग़ुलाम है, अदलिया उनके ज़ेर नगी हैं। आप कोई सा शोबा उठा कर देख लें, उनको जेलों में भी VIP, अगर वो कभी जेल चले जाएं भूले से तो वहाँ भी उनके स्टूजेस हैं, वहाँ भी उनको AC मिलते हैं, वहाँ भी उनको प्रोटोकॉल मिलता है। ये बात मैंने क्यों की? ये बात मैंने इसलिए की कि PTI ने बड़ा ज़बरदस्त अपना मंशूर पेश किया है। उस मंशूर में बहुत कुछ है, लेकिन पाकिस्तानियों के लिए जो नई चीज़ है और ख़ासकर नौजवान नस्ल के लिए, तो वो आपसे जो है वो साझा करना था और आपके फीडबैक का भी इंतज़ार रहेगा, कमेंट्स का भी, कि आए ये ठीक तजवीज़ है या नहीं। बैरिस्टर गौहर ने PTI का मंशूर पेश करते हुए उसकी अहम तरीन बात जो की है कि अगर हमें अक्सरियत मिलती है तो हम असम्बली की मुद्दत 4 साल कर देंगे 5 साल की बजाय। इसके अलावा हम सेनेट की जो मुद्दत है वो हम कर देंगे 5 साल, यानी असम्बली की मुद्दत 5 साल से घटाकर 4 साल और सेनेट की मुद्दत 6 साल से घटाकर 5 साल कर देंगे। मैं आपको याद कराऊंगा जैक शिराक, यां शिराक, ये सदर थे, बड़े ज़बरदस्त सदर थे फ्रांस के। तो उस वक्त जो सदारती मुद्दत थी वो 6 साल थी। तो सदर शिराक ने कहा था कि एक तो लोग हमारी शक्ल देख देख कर उकता जाते हैं, दूसरा 5 साल बहुत होते हैं कि अगर सदर कुछ करना चाहे मुल्क के लिए तो 5 साल बहुत होते हैं। लिहाजा जैक शिराक ने या यां शिराक ने सदारती मुद्दत वो 5 साल कर दी थी। अब फ्रांस के सदर की जो मुद्दत है वो 5 साल है, ये जैक शिराक ने की थी। तो हम बात कर रहे थे बैरिस्टर गौहर की कि उन्होंने एक तो असम्बली की मुद्दत 4 साल के लिए कहा है कि अगर PTI जीतती है, अगर PTI को इतनी नशस्तें मिलती हैं तो वो इस्लाहात करेगी। और आप यकीन करें कि इस निज़ाम को अब तेज़ाब से गुस्ल देने की ज़रूरत है। इस निज़ाम को सिवाय इस्लाहात के और कोई चीज़ ठीक नहीं कर सकती। जब आप इनकलाब का कहते हैं ना, रेवोल्यूशन का कहते हैं, तो एक बात ज़हन में रखा करें और वो बात है ब्लड, खून। यानी इनकलाब और खून ये लाज़िम मलज़ूम है, लेकिन रियासत कोशिश कर रही है कि कौम इनकलाब की तरफ जाए, लेकिन पुरअमन जो लोग हैं या जो सियासी जमातें हैं वो कोशिश कर रही हैं, उन्हें कोशिश भी करनी चाहिए कि इस्लाहात से काम चले, चाहे वो कोई सा भी पाकिस्तान का शोबा हो। ये इंतहाई एक बेहतरीन तजवीज़ है कि असम्बली की मुद्दत 4 साल कर दी जाए, लोग उकताएं ना, हर 4 साल बाद लोगों को चॉइस मिले। और दूसरा सेनेट, और आपको पता है
کہ پاکستان میں میرا خیال ہے کہ سینٹ سے جو اعلیٰ یا نفع بخش کاروبار ہے وہ اور کوئی نہیں ہے. اتنا میرا خیال ہے ہیروئن، گانجا اور چرس بیچنے والے پیسے نہیں کماتے جتنے یہ نام نہاد سینیٹرز کماتے ہیں، اور یہ کروڑوں روپے کی بولیاں لگتی ہیں. پھر ڈپٹی چیئرمین کے لیے اربوں کی بولیاں لگتی ہیں، پھر چیئرمین کے لیے اربوں کی بولیاں لگتی ہیں. اور چیئرمین بنتا کون ہے اس بدقسمت ملک کا؟ وہ بنتا ہے چابی والا کھلونا، وہ صادق سنجرانی یا فاروق ایچ نائک یا رضا ربانی، یہ یہاں چیئرمین بنتے ہیں. اور اب کہا جا رہا ہے کہ چیئرمین سینٹ اسحاق ڈار کو بنایا جائے گا. آپ یہاں سے اس عہدے کا اندازہ کر لیں کہ کتنا بے وقت عہدہ ہے اور جوا کتنا بڑا ہوتا ہے اس سینٹ پہ. اس سے زیادہ اہم بات جو میں نے آپ کو اس کا فلسفہ بتایا جارج واشنگٹن کا، اس سے زیادہ اہم بات جو بیرسٹر گوہر نے کی کہ ہمارے منشور میں شامل ہوگا کہ وزیر اعظم کو براہ راست منتخب کیا جائے. میں کہتا ہوں اگر یہ ہو جائے گا تو پاکستان کی یقین کریں کہ تقدیر بدل جائے گی. وزیر اعظم بننے کے لیے آپ کو کراچی والے MQM کی منتیں کرنی ہیں، آپ کو وہ جو بلوچستان کے لگڑ سردار ہیں ان کی منتیں کرنی ہیں، آپ کو اختر جان مینگل کی منتیں کرنی ہیں، آپ کو 2 سیٹیں اور 3 سیٹیں جن کی اوقات ہے ان کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے. اور پھر وہ ہر بات پہ وہ رس جاتے ہیں، ہر بات پہ وہ ناراض ہو جاتے ہیں. جب ووٹ دینے کا آتا ہے یعنی ٹائم آتا ہے وہ کہتے ہیں ہمیں اتنی نوکریاں دیں، ہمیں اتنے پیسے دیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. وہ بات پہ بلیک میل کرتے ہیں. آپ ذرا یاد کریں عمران خان کے دور حکومت کو کہ عمران خان کا جینا حرام کیا اسی حرام خور MQM نے، اسی لگڑ سردار اختر مینگل نے، اور اسی لگڑ باپ نے جو باپ پارٹی تھی وہی بکے. انہوں نے سب سے پہلے جو ہے نا وہ بیانے پکڑے. تو دوسرا جو منشور میں رکھا گیا وہ ہے کہ وزیر اعظم کا انتخاب براہ راست ہو، پارٹی جو بھی اکثریت حاصل کر لے. یعنی آپ ذہن میں رکھیں امریکی صدارتی نظام کو کہ صدر ڈیموکریٹ ہوتا ہے اور ایوان میں ریپبلکنز کی اکثریت ہوتی ہے، یا صدر ریپبلکن ہوتا ہے اور ایوان میں یا کانگریس میں ڈیموکریٹس کی جو ہے نا وہ اکثریت ہوتی ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی یہ ایک بہت شاندار آئیڈیا فلوٹ کیا گیا ہے اور اس کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے کہ جو آپ ووٹ ڈالتے ہیں نا، ایک تو آپ پارٹی کو ووٹ ڈالیں کہ ٹھیک ہے آپ جس پارٹی کو مرضی ہے ووٹ ڈالیں، لیکن ایک پرچی 8 امیدوار ہیں، 10 امیدوار ہیں، 15 امیدوار ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ عمران خان امیدوار ہیں، نواز شریف امیدوار ہیں، شہباز شریف امیدوار ہیں، فضل الرحمان امیدوار ہیں، زرداری امیدوار ہیں. تو یہ آپ کو پرچی دی جائے گی، آپ اس پرچی پہ براہ راست مور ٹھوکیں کہ ہمیں یہ وزیر اعظم قبول ہے، آپ اسی پہ مور لگائیں. یعنی وہ جو آپ نے ووٹ ڈالے پارٹی کے لیے، وہ جو بھی پارٹی جیت جائے قومی اسمبلی میں جس کی بھی اکثریت آ جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ آپ امریکی صدارتی نظام کو ذہن میں رکھیں، اور امریکی صدارتی نظام بالکل اسی طرح ہے. تو یہ ایک شاندار آئیڈیا ہے. اس طرح لوگوں کو اپنا وزیر اعظم دل سے، مرضی سے اور کھلے طریقے سے منتخب کرنے دیا جائے کہ وہ جس کو مرضی ہے اپنا وزیر اعظم بنائیں، اور وہ وزیر اعظم ان چھوٹی چھوٹی پارٹیوں، ان لگڑوں اور ان بلیک میلروں کے ہاتھ بلیک میل نہ ہو، اور پھر اس کو اتنی آسانی سے نکالا نہ جائے جس طرح صدر ہوتا ہے. یعنی عوام منتخب کریں گی. اب کوئی بائیڈن کو نکال کے دکھائے نا، بائیڈن کی مدت بائیڈن کی جو مقبولیت ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے، وہ بوڑھا بھی بہت ہو گیا ہے، لوگ اس کو پسند بھی نہیں کرتے. لیکن نکالنے کا راستہ ایک ہے، وہ راستہ یہ ہے کہ نومبر 2024 میں الیکشن ہوں گے، وہ بائیڈن کو ووٹ دیں تو ٹھیک ہے، بائیڈن کو ووٹ نہ دیں تو بائیڈن گھر چلا جائے گا. یہ کیا تماشا ہوا کہ 4 بندے خریدیں، 9 بندے خریدیں، سندھ ہاؤس آباد کریں، شرابیں پہنچائیں، مساجر لڑکیاں پہنچائیں، پیسوں کے گٹو پہنچائیں اور وزیر اعظم کو گھر بھیج دیں. یا تو اپنی پارٹی، وہ اس دن حافظ صاحب نے فرمایا نا کہ عدم اعتماد جو ہے نا وہ 8 دفعہ ہو چکی ہے کہ پتہ نہیں 13 دفعہ ہو چکی ہے انڈیا میں، تو عرض کیا تھا کہ سر ان کی اپنی جماعتیں عدم اعتماد کرتی ہیں، وہ باہر سے بندے نہیں خریدتے، وہ سندھ ہاؤس نہیں بساتے. ان کی مثلاً ابھی BJP کی حکومت ہے اور جو ہے وہ
ये मोदी वजीर आजम है, बीजेपी खुद फैसला करे कि अब हमें मोदी नहीं चाहिए और वो किसी और बंदे को नॉमिनेट कर दें और उस पर अदम एतमाद कर दें और मोदी को हटा के अपना कोई और वजीर आजम बना लें। यह आपको किसने कहा है कि इस तरह अदम एतमादें पेश होती हैं जिस तरह इमरान खान के खिलाफ पेश हुई, जिस तरह वो प्रिजन वैन पहुंची, जिस तरह रात को 12 बजे धोतियां बांधकर जज भागते आए, इस तरह किस मुल्क में अदम एतमाद जो है ना पेश होती है। तो वजीर आजम को निकालना बच्चों का खेल ना हो, लोग इतनी मेहनत करें, इलेक्शन लड़ें, वोट दें और फिर 2 मिनट जिसका मूड तब्दील हो, वो जो है ना बाजवा को खारिश हो बवासीर की और वो वजीर आजम को घर भेज दे, ये ना हो। तो ये आपके सामने मेन फीचर रखने थे जो बहुत जबरदस्त हैं और आपने लाजमी कमेंट्स करना है कि असेंबली की मुद्दत 5 साल से 4 साल, सेनेट की मुद्दत 6 साल से 5 साल और वजीर आजम उसको लोग डायरेक्ट मुंतखब करें, इन जो है ना वो लुगड़ों के रहम करम पे न छोड़ें ये। और वाशिंगटन का आपको बताया है कि 8 साल से ज्यादा क्यों किसी को नहीं होना चाहिए। नवाज शरीफ साहब इस वक्त मुकम्मल एस्टेब्लिशमेंट की गाड़ी में बैठ के, और ये सुहेल वड़ाइच ने भी कहा है, सुहेल वड़ाइच ने भी जो है ना वो सच्ची बात की है कि वो एस्टेब्लिशमेंट की गाड़ी में बैठ के हर किसी को रोंद रहे हैं। लेकिन सिर्फ नवाज शरीफ को याद कराना था कि इतनी 3 दफा वजीर आजम रहने के बाद इस तरह वजीर आजम बनना, एक तो उस पर कुल मिला के लाख लानत है कि इस तरह बंदा वजीर आजम बने, और दूसरा उनको याद कराना था कि वो हर किसी को कुचल रहे हैं, पीटीआई को, पीपल्स पार्टी को, सबको, उनको कुछ नजर नहीं आ रहा। उनको सिर्फ ईवान वजीर आजम नजर आ रहा है कि जहां दोबारा नए सिरे से लूट मार शुरू होगी, सिर्फ उनको ये बता दूं कि कोई इतबार होगा, धूप निकली होगी, असल हुक्मरान गोल्फ खेल रहे होंगे और किसी को पीछे खारिश होगी या आगे खारिश होगी, और वो अचानक, क्योंकि इसी तरह करते हैं, वो अचानक फैसला करेंगे कि यार हुकूमत न गिरा दें, और वो अपने ड्राइंग रूम आबाद कर लेंगे, लोग डिग्गियों में छुपकर उनसे मिलना शुरू कर देंगे, उधर समोसे चलेंगे, पकोड़े चलेंगे, डाइट चलेगी। जो फजल रहमान पीता है बाजवे के पास जाकर पीता रहा कि डाइट पेप्सी पिलाओ और डाइट कोक मंगवाओ, फिर यही होगा, फिर आपको लित्तर मार के और आपको धक्के मार के निकाला जाएगा। तो उस वक्त के लिए कुछ बचा कर रखें, फिर जब आप पूछें कि मुझे क्यों निकाला, तो फिर आपके जो है वो साथ कोई खड़ा होने वाला हो। अभी तो आप हर किसी को रोंद रहे, हर किसी को तो नहीं रोंद रहे, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी तहरीक इंसाफ को रोंद रहे हैं, उनके वर्करों को, उनके सपोर्टर्स को, उनके सिंपथाइजर्स को आप जो कर रहे हैं, इसका जो है वो आप जो बो रहे हैं वो आप लाजमी काटेंगे। और आपको याद कराते चलूं कि 3 दफा आपको किक आउट किया गया है, 3 दफा आपको निकाला गया है। ना आपकी खारिश वो कम होती है, ना उनकी खारिश कम होती है, आपको भी खारिश होगी और उनको भी खारिश होगी। अगर आपको नहीं होती तो उनको लाजमी होगी, क्योंकि 75 साल से उनको खून लग चुका है। वो अचानक बैठे बैठे या गोल्फ खेलते खेलते फैसला कर लेते हैं कि यार कोई नवा शुगल करा, तो वो दूसरा पूछता है कि क्या करें, तो वो एक कहता है कि हुकूमत को घर भेज देते हैं। यानी वैसे ही में फारग बैठ के तबीयत जड़ा ना जी जरा बोझल हो गई है तो हुकूमत को घर भेज देते हैं। बस उसी दिन वो ड्राइंग रूम में बात कर लेते हैं, उसी दिन फोन खड़कने लग जाते हैं, फजल रहमान एंड कंपनी और बहुत सारे वहां पहुंच जाते हैं और वहां पे शुरू हो जाता है। फिर जब आपको किक आउट किया जाएगा, फिर जब आपको याद होगा कि मुशर्रफ ने किस तरह धक्के मार के आप आ भी गए थे और आपको यहां से फिर दोबारा भगाया था, तो उस वक्त के लिए अगर कुछ कैपिटल बचा लें, अगर कुछ लोगों को बचा लें कि कल को जब आपकी लित्तर परेड हो और जब आपको फिर जला वतन किया जाए, जब आपके फिर अटक किला में बंटे बंटे जितने आंसू गिरे, तो आप कुछ बकाया रहने भी दें। लेकिन ये मेरा मशवरा बिल्कुल फजूल है, क्योंकि इस दौरान कुछ नजर नहीं आता। यानी वो जिस लड़के की शादी हो रही हो ना, आप उसको जो मर्जी है मशवरा दें, उसे कुछ नजर नहीं आता, उसे सिर्फ सुहाग रात नजर आ रही होती है। तो फिलहाल आपको सुहाग रात नजर आ रही है, आप सुहाग रात मनाएं और सुहाग रात के बाद फिर पता चलेगा
کہ جی آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. جو آپ کو لا رہے ہیں وہ آپ کو جب ڈنڈ بیٹھ کے کٹوائیں گے, جب آپ کو مرغا بنائیں گے, جب آپ کو پیچھے آپ کی جو بھاری سی تشریف ہے اس پہ سٹکیں ماریں گے اور آپ کو سین کروائیں گے کہ ان چیزوں, پھر آپ کو بڑی یاد آئے گی. تو بہرحال میں نے کہا کہ ایک تو منشور آپ کے ساتھ امپورٹنٹ لازمی فیڈ بیک دیجئے گا, اور ایک دو ویورز نے کامنٹ کیا ہے غلط خبروں کا, تو میں بالکل آپ کو واضح کہتا ہوں اپنے محترم ویورز کو کہ اگر میری کوئی بات غلط ہوتی ہے یا خدا نہ خواستہ میں جو ہے نا وہ غلط خبریں آپ تک پہنچاتا ہوں, تو بے شک آپ مجھے سبسکرائب کر دیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. لیکن میری کوشش ہوتی ہے, میں تو نہ سنسنی پھیلاتا ہوں, میں تو آپ کو حالات سے واقف جو ہے نا وہ رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں, لائک نہیں کرتے تو کامنٹس کریں. دوسرا اس یوٹیوب فیملی کو بڑھانے میں اور پھیلانے میں اس ناچیز کو سبسکرائب کریں. اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اینڈ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.